हो सकता है सुप्रीम कोर्ट कोई फैसला दे दे, लेकिन मैं आपको पूरे वसूख और ईमान से बता रहा हूँ हमारे आइन की मंशा क्या है। हम इसको नहीं मानेंगे, फैसला कुछ भी आ जाए, लेकिन जो मैं समझता हूँ आइन और कानून है, मैं उसको बयान करता रहूँगा मुअद्दबाना अंदाज से। मुझे फैसले से बिल्कुल गर्ज है, लेकिन जिस चीज़ पे मैं यकीन रखता हूँ, जो मेरी 30-32 साल की सही के नतीजे में जिन नताइज पे मैं पहुँचा हूँ, उनका इजहार मैं बहरहाल करता रहूँगा। अच्छा सर, मिलिट्री कोर्ट्स का अगर फैसला मिलिट्री कोर्ट्स के हक में आ जाता है, ये एक बहुत बदकिस्मत दिन होगा पाकिस्तान की तारीख में। आप, मैं, किसी की इज्जत, किसी का भी वजूद उसके बाद जो है वो मुस्तहकम नहीं रहेगा। ये पाकिस्तान की तारीख का तारीख तरीन दिन होगा, लेकिन हम पूरी कोशिश करेंगे कि ऐसा दिन ना आए। सर सरकार तारिक मसूद जो है वो अपना माइंड पहले ही एक्सपोज कर देखिए, जो मर्जी करे, हम हक की बात करेंगे और हम हक की खातिर खड़े रहेंगे। फैसला लोगों ने देना होता है, तारीख आखिरी फैसला देती है, तारीख का फैसला बहुत बेरहम होता है। हमने बहुत फैसले देखे हैं माजी में जो किसी बेंच ने दिए और बहुत शान से दिए, लेकिन तारीख ने उन फैसलों को कूड़ों में फेंका। लेकिन अभी ये मुकदमा चल रहा है, ये मुकदमा अपने इख्तिताम को नहीं पहुंचा। हमें अभी भी उम्मीद रखनी चाहिए, लेकिन अगर उम्मीद टूटती है तो हम फिर भी हक के साथ खड़े रहेंगे और हक की बात करते रहेंगे। सर, साइफर का जेल ट्रायल के खिलाफ आप इस्लामाबाद हाई कोर्ट से आपने रुजू किया था। जी, मैं आज इसीलिए आया हूँ। मैं देखें, जेल ट्रायल एक बात है, ओपन ट्रायल दूसरी बात है। क्या मीडिया को अंदर जाने की इजाजत दी जा रही है? क्या आम आवाम को अंदर जाने की इजाजत दी जा रही है? अगर ऐसा नहीं हो रहा तो ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले की तौहीन है, और यही मैं आज देखने भी आया हूँ। देखते हैं अंदर क्या माहौल है, जो माहौल होगा वो लेके मैं वापस हाई कोर्ट में सर, FIR की ये झूठ है कि ये ओपन ट्रायल हो। आपके सामने हम गए अंदर, आधा पौना घंटा हमें अंदर इंतजार कराया गया और फिर कहा गया कि खोसा साहब आ जाए। खोसा साहब भी नहीं जाने को तैयार जब तक ये ओपन ट्रायल, ये रिस्ट्रिक्शंस कम नहीं होती। ये रिस्ट्रिक्शंस इस तरह की होंगी तो फिर क्या ट्रायल हो रहा है? तो ये मिस ट्रायल है, ये ट्रायल खान का गलत है और शाह महमूद बेचारे को वो हथकड़ियाँ ला के आप फॉरेन मिनिस्टर को लेके फिरते हो, कुछ शर्म आनी चाहिए। तो हम अब फैसला करते हैं कि हम देखें, हर पेशी पर मैं यही शिकायत करता हूं कि हमारा मीडिया सारा बाहर खड़ा हुआ है और जो मनपसंद अंदर लाए जाते हैं उनको शीशे की दीवार में रखा जाता है और उनको वहां तक आवाज नहीं पहुंचती है। आवाज हत्ता के जहाँ भुकला के बैठने की जगह बनाई है और जो जज साहब के आगे वकील खड़े होकर बहस करते हैं वो भुकला तक नहीं आती है। रिश्तेदार जो दोनों माशाल्लाह फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर और फॉर्मर फॉरेन मिनिस्टर की फैमिलीज आई होती हैं, उनको भी आवाज नहीं सुनाई देता कुछ भी। इतना यानी फासला होता है या इतना मीडिया को बिठाते किस लिए हो अगर उन्हें आवाज ही नहीं आती है? और मीडिया भी वो उसमें से स्क्रीनिंग करते हैं। हमारी लिस्ट नहीं, हम लिस्ट देते हैं आपके नुमाइंदों की, आपसे लिखवा के, उनको नहीं बुलाया जाता। और हर पेशी पर हम यही कहते हैं। अब राजा साहब आपको बताएंगे कि इन्होंने जो ऑर्डर करवाया था जेल ट्रायल को, जो इन्होंने मंसूख करवाया था, कलअदम करवाया था, गैर कानूनी और गैर आईनी करवाया था, उसमें भी क्या ऑब्जर्वेशन थी कि अगर जेल के ट्रायल भी हो तो किस अंदाज से होगा और कितना ओपन होगा और इंटरनेशनल मीडिया और नेशनल मीडिया को रसाई होगी, पब्लिक को रसाई होगी, वकला को रसाई होगी, ये बताते हैं आपको। लेकिन किसी को कोई रसाई नहीं है। ये सीक्रेटिव ट्रायल हमें कबूल नहीं है। रही आज जेल में खान साहब से मुलाकात हुई है, मेरी अलग से भी मुलाकात खान साहब से हुई है। खान साहब के साथ केस के सिलसिले में भी बड़ी गुफ्तगू हुई है। खान साहब के साथ पॉलिटिकल मामलात पे, पार्टी मामलात पे, आने वाले इलेक्शनों पे, टिकटों पे सब की तफसीली गुफ्तगू हुई है। खान साहब से डायरेक्शन ली है और इंशाअल्लाह ताला खान साहब की डायरेक्शन के मुताबिक ही पूरी पार्टी प्रोसीड करती रहेगी। मैं ये बात वाज़ेह करना चाहता हूँ कि PTI के ख़िलाफ़ एक बड़ी साजिश बड़े अरसा से हो रही है और अगर ऐसी कोई साजिश कामयाब हो जाती है तो हम समझते हैं ये 70% अवाम जिसके पास सपोर्ट है, PTI के पास जिनकी सपोर्ट है, ये उनके हकूक़ की खिलाफ वर्जी होगी। हम पुरज़ोर मुतालबा करते हैं PTI के बिहाफ से। मैं एज ए चेयरमैन इलेक्शन कमीशन से मुतालबा करता हूँ एक मरतबा फिर
کہ ہر قسم کی چمیگوئیاں ختم کرتے ہوئے الیکشن کمیشن ہمارا نشان سے ریلیٹڈ سرٹیفکیٹ آج ہی جاری کر دے۔ یہ سرٹیفکیٹ وہ سا ہے جو منڈے کو ایشو ہونا چاہیے تھا، منڈے نہیں، آج وینسڈے، ایٹ لیسٹ آج یہ ہر صورت ایشو ہونا چاہیے۔ خان صاحب کا بہت بڑا کنسرن ہے جو ٹیررزم اس وقت ملک میں ہو رہا ہے۔ وہ لوگ جو یہ کہہ رہے ہیں اس میں پی ٹی آئی کا ہاتھ تھا، خاص کر زرداری کی سٹیٹمنٹ، میں ان سے صرف ایک بات کرنا چاہتا ہوں، اتنا عرصہ بلاول بھٹو زرداری فارن منسٹر مل رہے ہیں، کیا کبھی اس نے ایک مرتبہ افغانستان کا وزٹ کیا ہے؟ پی ٹی آئی کی پالیسی امیگریشن سے سلسلے میں بڑی واضح ہے، ہجرت والے لوگوں کے سلسلے میں بڑے عرصہ سے پی ٹی آئی کی ایک سٹیٹمنٹ چلی آ رہی ہے۔ ہم سمجھتے ہیں جو لوگ 40 سال سے اس ملک میں رہ رہے ہیں ان کے ساتھ بھی قانون کے مطابق سلوک کیا جائے۔ ہماری کوئی ایسی کوشش نہیں ہے، نہ پی ٹی آئی نے کبھی ایسی کوشش کی ہے کہ کوئی غلط ووٹ ڈالے یا ہمارے ووٹروں میں وہ لوگ شامل ہو جو قانون کے مطابق ووٹ کے انٹائٹل نہیں ہے۔ پی ٹی آئی کا سپورٹ جو ہے وہ ہر پاکستان کے ہر شہری کے دل میں ہے۔ پی ٹی آئی انشاءاللہ تعالیٰ اس سپورٹ کے ساتھ آگے چلے گی، لیکن ایک بات بڑی واضح ہے کہ کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ پی ٹی آئی کو آئسولیٹ کرے، اس کے لیڈرشپ کو آئسولیٹ کرے اور اس کے الیکشن کو رک کیا جائے۔ ہمیں تو انصاف تو خیر نہیں ملتا نظر آ رہا، لیکن ہمیں یہ نہیں سمجھ آتی کہ ہم لوگ ہیں کون؟ ہم اپنے ملک میں بیٹھے ہیں یا کسی پرائے ملک میں بیٹھے ہیں، یا ہمیں سب کو فیملی سمیت ہمارے اوپر فونوں کو سن رہے ہیں، ہمارے پیچھے لوگ لگا دیتے ہیں۔ اب ہم کبھی سوچتے ہیں کہ گھر سے نکل کر آئیں، کیا ہم دہشت گرد ہیں؟ ہم نے اپنے ملک کے ساتھ کیا کیا ہے جو اتنی تکلیف ہوتی ہے دیکھ کے کہ ہمارے ملک میں ہمارے ساتھ یہ ہو رہا ہے، ہمیں پیچھے فالو کر رہے تھے۔ ہم گھر سے نکل کر آئیں، کس کے لیے آئیں؟ اگر ہمارا حق نہیں بنتا اپنے بھائی کے لیے کھڑے ہونے کا تو پھر کس کا ہے؟ ہمیں کہا جاتا ہے ہمیں جیل میں ڈال دے گا، ہمیں کوئی ڈر نہیں جیل میں جانے کا۔ اگر جرم آج عائد ہوتی ہے تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ فری ٹرائل اور جسٹ ٹرائل سے؟ میں کہہ رہی ہوں کہ اگر آپ کو نہیں اندر جانے دے رہے تو اس کا بھی کوئی مقصد ہی ہوگا کہ میڈیا کو اندر نہیں جانے دے رہے۔ آپ کو اجازت کیوں نہیں ہے؟ ڈر کیوں رہے ہیں؟ آپ لوگوں سے کیوں ڈر رہے ہیں؟ آپ تو لوگوں کے نمائندے ہیں، اگر آپ نہیں اندر جائیں گے تو فری ٹرائل کیسے ہوگا؟ تو ساروں کو نظر آ رہا ہے، لیکن مجھے سمجھ نہیں آ رہی آگے کل چل کے یہ کیا کریں گے۔ ہم تو چلے مضبوط کھڑے ہو جائیں گے، لیکن ملک کے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ آپ نے ایک ملاقات کی صدر عارف الوی سے، اس کو لے کر یہ چہ مگویاں ہیں کہ شاید کوئی برف پگھل رہی ہے، کوئی دوسری طرح سے بات چیت ہو رہی ہے، ایسا کچھ ہے؟ امید ہے کہ اللہ تعالیٰ رحم کرے کہ اچھے ہو، لیکن دیکھو ہم نے جو میٹنگ کی ہے وہ اس کے لیے نہیں کی ہے کہ کوئی کمپرومائز کرے۔ میری میٹنگ جنرل تھی اور موجودہ حالات کے سلسلے میں تھی، اور جو میٹنگ میں نے کی ہے وہ پریس ریلیز اس کی ایشو ہو چکی ہے پریزیڈنسی سے، تو بڑی اوپن تھی۔ آزاد امیدوار کھڑے کریں گے یا کوئی دوسرا نشان؟ اگر بلے کا نشان نہیں ملتا کوئی دوسرا نشان چنیں گے؟ وہ اسٹریٹجی ہے، بعد میں اسٹریٹجی ہے، وہ انشاءاللہ تعالیٰ وہ پلان بی کا حصہ ہے، وہ آپ کو بعد میں بتائیں گے، لیکن انشاءاللہ تعالیٰ ہمارے کینڈیڈیٹ ہمارے نشان پہ ہی الیکشن لڑیں گے، آزاد کینڈیڈیٹ نہیں۔ پنجاب کی جو آپ کی کیمپین ہے وہ کب سے شروع ہو رہی ہے؟ لاہور سے شروع ہوگی؟ کہاں سے شروع ہوگی؟ دیکھو جلد شروع کر رہے ہیں، اسی ویک جو ہے نا آگے شیڈول ابھی آ رہا ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ ویک سے کنونشن شروع کر رہے ہیں، اور میں خود سارے کنونشن میں جاؤں۔ اگر عمران خان کنوکشن ان کی ہو جاتی ہے، جو کہ لگ رہا ہے وہ نااہل ہو جائیں گے، تو عمران خان کے بعد آپ پارٹی کے پاس کون سا یہ فیس ہے؟ کوشش ضرور کی جا رہی ہے، لیکن یہ نہ کہیں ابھی لگ رہا ہے کہ ان کی انشاءاللہ تعالیٰ کنوکشن نہیں ہوگی، انشاءاللہ تعالیٰ کنوکشن نہیں، ساری کوششوں کے باوجود ان کی ناکامی ہوگی۔ کہ کل کیا ہو جاتا ہے کسی کو نہیں پتا، یہ مارنے والے سے بچانے والا بہت بڑا ہے۔ عمران خان صاحب اتنے پاپولر لیڈر ہے، اس کے خلاف جرم کمٹ ہوا ہے۔ میں سمجھتا ہوں اگر کسی نے دیکھنا ہے کہ بے گناہ کا ٹرائل ہے تو وہ اڈیالہ آ جائے۔ مرمت جو ہے وہ پارٹی کو اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کہ پورا اٹھائے ہوئے ہیں خیبر پختونخوا۔ پنجاب میں کوئی اس طرح کا فیس نہیں ہے؟ نہیں، پنجاب میں بھی جائیں گے، وہ بھی جائیں گے، میں بھی جاؤں گا، اور باقی پنجاب کی بھی لوگ جائیں گے۔ وہ سلولی گریجولی ہم چلاتے رہے، ابھی اناؤنس ہو جائے گا تو انشاءاللہ وہ کریں گے۔ آج کی سماعت کے بعد سے بتا دیں کہ فرد جرم عائد کر دی گئی نہیں، فرد جرم نہیں عائد ہوئی، لیکن پروسیکیوٹر کی جانب سے بھی کہا گیا ہے جو میڈیا حضرات کے اندر سے آئیں گے پراپر جو ہے وہ عدالت کے سامنے سے جو چارج شیٹ ہے وہ بھی پڑھی گئی ہے۔ دیکھو چارج شیٹ اگر آپ کوئی ڈاکومنٹ پڑھ رہے اٹ ڈزنٹ مین چارج از بین فریم یا انڈائٹمنٹ ہو چکی ہے۔ انڈائٹ کرنے کا ایک آئینی قانونی طریقہ کار ہے،
जज पढ़ के सुनाता है, अक्यूज को रखता है, उससे क्वेश्चन करता है, उसको गिल्टी नॉट गिल्टी प्लीड करवाता है, नहीं करता जज उस पर ऑर्डर पास करता है, जज कहता है मैंने कह दिया, उसने इनकार कर लिया, मैंने वकील को कहा, वकील ने इनकार कर लिया, फिर इसलिए मैं साइन करता हूँ। ये प्रोसेस तो मेरे सामने नहीं हुआ, मैं वहाँ मौजूद था, और मैं बैरिस्टर अगर हो चुका होता मैं आपको ज़रूर बताता। जब इतना ट्रायल चल रहा है तो मैं आपको ना बताता ये प्रोसेस फॉलो हुआ है। जो प्रोसेस मैंने आपको बताया ये कानूनी तकाजा ही है, और ट्रायल क्रिमिनल कभी भी नहीं चल सकता अनलेस कानूनी तकाजे पूरे किए। इसी तरीके से कोई चार्ज क्रिमिनल